अस्सलामुअलैकुम। मैं यूट्यूबर अली बाबा आपके सामने। तो चौथी किस्त में मैं हाज़िर हूँ आपके सामने। मैंने कोई 8-10 दफ़ा रिकॉर्डिंग की है। मोबाइल में कैपेसिटी कम थी। कभी किसी दोस्त के पास जाता, कभी किसी की मिन्नतें समाइतें करता। बुढ़ापे में ये यूट्यूबर का शौक़ जो है ना, ये इश्क़ लैला की तरह ही है, ज़लील ही होना पड़ता है बंदे को हर तरफ। बहरहाल मैंने एक मिलने वाले से रिक्वेस्ट की, यार मुझे मोबाइल चाहिए। तो उसने बोला अच्छा यार तुम पेमेंट एकदम नहीं कर सकते तो मैं अपने कार्ड पे ले लेता हूँ, तो मुझे पेमेंट कर देना। मैंने बोला ठीक है। अब ये मैंने मोबाइल लिया है तो इसका में कैपेसिटी काफ़ी है, 520 GB का है। तो ये मेरे लिए अच्छा है, रिकॉर्डिंग भी ठीक रहेगी इसमें। तो आज मैं कल से भूल गया था मैंने क्या करना है। मैंने 6 किस्तें रिकॉर्ड कर चुका हूँ, लेकिन मसला ये बना है कि कुछ ऐसा सिस्टम है जो मुझे समझ नहीं आ रहा। अब मैं बार बार किसी के पास जाता अच्छा भी नहीं लगता। मैंने खुद ही बोला कि इतना जो मिन्नतें कर रहा हूँ, कोशिश कर ली है, मेरे पास ये वीडियो में रिकॉर्डिंग नहीं आ रही है। ब्लूटूथ के ज़रिए भी के भेजी है, पता नहीं मेरी गलती है। ऑफ कोर्स मेरी गलती होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मुझे इसके बारे इतना नॉलेज नहीं है, पता नहीं है। बट ठीक है, चला रहा हूँ तो चला रहा हूँ, चल रहा है। अभी ये भी इंशाल्लाह पूरा हो जाएगा। तो मैं घूम फिर के काफ़ी शार्ट करने लगा हूँ कि मेरे लिए एक बैड न्यूज़ ये थी, आप लोगों के लिए भी तकलीफ़ होगी सुन के, कि मुझे, क्योंकि मेरे पास वीज़ा वगैरह नहीं था, गिलादारी के वीज़े थे लेकिन हमें नहीं दिया उन्होंने। तो शायद वो देखते हैं। बारह मुझे यहाँ काफ़ी मुद्दत हो गई थी दुबई में, तो मैंने काफ़ी भी पैसे भी जमा कर लिए हुए थे, दोस्त भी बन गए थे, हल्का बात भी थोड़ा बहुत हो गया था अपने उम्र के लड़कों के साथ। तो इंटरकॉन की बात हो रही थी, तो वहाँ में अच्छे दिन गुजर रहे थे हमारे। तो काफ़ी मुझे टाइम भी 1.5 साल से ऊपर हो गया हुआ था। माँ बाप को पैसे जा रहे थे, माँ बाप भी खुश थे, घर के हालात भी बदल रहे थे। मुझे अपनी तकलीफ़ भूल जाती थी जब मेरे माँ बाप आगे से खुश होते थे, दुआएं देते थे। तो किस्मत जो होती है वो कभी भी पलटा खा जाती है। 72 ईयर मेरी एज है और मैं आपको बता रहा हूँ कि ज़िंदगी नशेबो फराज है, बिल्कुल एक साहिल की तरह है जहाँ लहरें आती हैं, कभी इंसान ऊपर कभी नीचे, कभी इंसान ऊपर कभी नीचे। यही ज़िंदगी है, यही हकीकत है। अब इस ज़िंदगी की दौड़ में अपने आप को मारना पड़ता है, बर्दाश्त करना पड़ता है, हालात के साथ चलना पड़ता है। ये परदेश सिखाता है, माँ बाप के घर से कोई नहीं सीखता। माँ तो लाड उठाती है, बाप का थोड़ा सख्ती वाला रवैया जो होता है वो बच्चे को नागवार गुजरता है, और ज़िंदगी में कोई भी उसको समझाए उसे नागवार गुजरता है। मैं सारा शॉर्ट उसमें पहली जो मैंने रिकॉर्ड की थी उसमें पूरी डिटेल बताई, कैसे मैं पकड़ा गया, कैसे मैं वापस पाकिस्तान गया, क्योंकि बहुत लंबी होती जा रही है। तो मैं किस्सा मुख्तसर ये है कि मैं बड़े ज़िल्लत और रसवाई की हालत में जब वहाँ से निकला, पकड़ा गया, इमिग्रेशन वालों ने पकड़ लिया मुझे रास्ते में जाते हुए। तो मुझे मेरे दोस्त वगैरह डेरे के मिलने आए, मैंने उनसे अपना बैग मंगवाया, तो पैसे भी वो मुझे दे गए, काफ़ी ठीक ठाक पैसे थे वो भी मेरे जो जमा हुए थे। तो वहाँ एक दूसरे का ख्याल करते थे। जब वो मिलने आते तो मुझे तरीके बताते थे आने का। फिर भी मैंने पहले जब डेरे में उनके साथ रहता था, गैराज वाले डेरे में, तो वो सियालकोटी डेरे में, तो वो उसी में वो बातें होती रहती थी, मुख्तलिफ एक्सपीरियंस लोग आपस में बातें करते थे। तो फिर वो एज ऐसी थी, सुनना ध्यान से सारा कुछ करना, तो आइडिया मुझे था। सिर्फ एक आसरा था कि अब मुझ में इतनी कैपेसिटी थी, हौसला था कि अब मैं वापस भी आ सकता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता था मेरे माँ बाप को पता चले, बाप बेचारा परेशान हो। जिस हालात से उन्होंने पैसे इकट्ठे किए वो उन्होंने थोड़े थोड़े देने शुरू किए थे। अब कोई आके दरवाजे पे आके पैसे मांगेगा, मेरे माँ बाप की क्या इज्जत रह जाएगी। जो भी आते मैं सोच सकता था, मैंने सोचा। बहुत मुख्तसर करके किस्सा मुख्तसर, जब पहले जहाज पे बैठा था बड़ा खुश था, एक्साइटेड था। अब ऐसे जैसा सजाए मौत हुई है, तो कैदी को जब सजाए मौत के लिए लेके जाते हैं उसकी क्या हालत है, वही मेरी थी। मैं कराची पे वापस आ गया। मुझे इमिग्रेशन ने, आदमी जो था वो पाकिस्तान से ट्रेनिंग लेके आया हुआ था, वो था इनकी इंटेलिजेंस का बंदा, ठीक है।
پہلے دبئی UAE کی آرمی، انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ، پولیس ڈپارٹمنٹ سب پاکستان نے ڈیولپ کیا تھا۔ اس نے ہمیں سیدھا بولا یار میں بھی پاکستان سے رہ کے آیا ہوں، آپ اچھے لوگ ہیں، آپ لوگوں کی مجبوریاں سمجھتا ہوں، آپ لوگ ٹکٹ منگوا لو، خام خواہ جیل میں چلے گئے 2 3 4 مہینے تم وہاں رہو گے، اور جیل بھی ایسی کہ سائے موت کے برابر، ایک ہی کھڑکی، سخت گرمی، ایک ہی پنکھا، لوگ سارا دن طواف کی طرح گھومتے تھے، کھڑکی آگے سانس لینا، چند سیکنڈ رکنا ہے، پھر دوسرے آنا، پھر یہ سارا دن یہی چلتا تھا، اور پسینے سے شرابور، صرف انڈر ویئر لوگوں نے پہنے بھی ہوتے تھے، ایک ہی ٹوائلٹ تھا۔ اس تکلیف سے بچنے کے لیے میں نے مناسب سمجھا کہ میں ان کو سچ سچ بتا دوں، ان کو سچ سچ بتا دیا۔ وہ مجھے پولیس اسٹیشن لے گئے۔ جب پولیس اسٹیشن لے گئے تو اس بندے نے، جب ہمیں وہ انکوائری والا آیا پوچھنے پوری ڈیٹیلز، اس نے بتایا، ہم نے بالکل صاف بتا دیا، ان لڑکوں نے بھی بتا دیا، میں نے بھی بتا دیا۔ میں نے ان کو پہلے ہی بول دیا، میں نے بولا جھوٹ نہ بولنا فائدہ نہیں ہے، زیادہ تنگ کریں گے۔ وہ مجھے اس نے پوچھا، میں نے بولا جی میرا پاسپورٹ ایئرپورٹ پہ ہے۔ تو باتیں سن کے اس نے بولا دیکھو میں آپ لوگوں کو ایک ہفتے کا ٹائم دیتا ہوں، 1 ہفتے کے اندر اپنی ٹکٹیں منگوا لو، تمہارا پاسپورٹ اگر وہاں ہے تو ہم منگوا لیتے ہیں، ان کو پولیس کے ساتھ بھیجیں گے، ان کی ایمبیسیوں میں جیسے جیسے وہ بھیجیں گے یہ چلے جائیں گے۔ تم اگر جانا چاہتے ہو جلدی، وہ جیل نہیں کاٹنا چاہتے، کیونکہ 1 ہفتے کے بعد اس کے پاس، وہ کہتا میرے پاس کوئی اتھارٹی نہیں، میں آپ کو ہولڈ کروں، میں پھر آپ کو جیل میں، سینٹرل جیل میں بھیجنا پڑے گا۔ قصہ مختصر، مل گیا، ٹکٹیں مل گئی، میں شام کو کراچی پہنچا۔ کراچی جب پہنچا تو اس وقت تک میرا بھائی جو تھا ڈگ روڈ پہ، اس کی ٹرانسفر ہو چکی تھی پنڈی۔ اب میرے پاس سوائے ڈیرے جانے کا کوئی آپشن نہیں تھا، میں وہی ڈگ روڈ پہ گیا۔ وہاں چہرے نئے بھی تھے لیکن مجھے جاننے والے بھی تھے، باہر کے 1 2 دکاندار تھے جن کا میں ٹیلی فون بھی اکثر یوز کرتا تھا۔ وہ دھوبی تھے بھائی صاحب، جو ان کا نام میں بھول گیا ہوں، ان کے پاس ٹیلی فون تھا، ہمارے جو بھی ٹیلی فون آتے تھے اسی کے نمبر پہ آتے تھے، وہ وہیں سے دیوار کو کھٹکھٹاتا تھا تو اندر سے کوئی نہ کوئی سن کے تو بھاگ کے آ جاتا تھا، ہاں بھائی کیا ہے بھائی، فلاں کا ٹیلی فون ہے، وہ بندہ آ جاتا تھا۔ ایک دن میں نے گھومنا شروع کر دیا۔ میرے لیے مشکل یہ تھی کہ نام نے اپنے ماں باپ کو بتانا، ڈیرے میں ریکویسٹ کر رکھی تھی یار پلیز گاؤں میں کسی کو نہ بتانا، اپنے گاؤں میں بھی ذکر نہ کرنا، کیونکہ نسل در نسل ہم سارے گاؤں والے ہیں، رہتے ہیں، ایک دوسرے کا آنا جانا ہے، ایک دوسرے کے باتیں پہنچے گی، میرے ماں باپ پریشان ہوں گے۔ میں نے ان کو بتانا نہیں، میں نے واپس جانا ہے ہر حال تمہیں۔ لوگ ڈراتے بھی تھے یار یہ تم رسکی کام نہ لو، ایرانی ایمبیسی میں جاؤ، ایرانی ایمبیسی میں جاؤ، وہاں سے ویزا لگواؤ اور چلے جاؤ۔ لیکن مجھے پتا تھا کہ ایرانی ایمبیسی نے اتنی ایج والے بندے کو ویزا نہیں دینا، ٹھیک ہے؟ تو سورسز کیا ہو سکتے تھے؟ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ایسے روز نکل جانا۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ میں سبز منڈی کے پاس، جو قائد اعظم کے مزار سے سبز منڈی کی طرف آتے ہوئے، وہ ایک بہت بڑا ورلڈ کا میپ بنا ہوا ہے، گول سیمٹ کا بہت بڑا، اس کے اوپر ورلڈ کا میپ بنا ہوا ہے، وہ ایک راؤنڈ اباؤٹ کے اندر لگا ہوا ہے۔ وہ اس طرف سے ادھر آ رہا تھا سبز منڈی کی طرف۔ بہت واقعات ایسے ہیں جو میں کھا گیا ہوں، نہیں بتا سکا، ایج کا بھی ایفیکٹ ہے تو یاد بعد میں آتے ہیں، تو میں فی البدی بول رہا ہوں۔ تو وہ جناب وہاں میں چائے پی رہا تھا تو ایک بندہ اس کو اٹھ کے جا رہا تھا، تو اس کو کہنے لگا یار میں نے لانچ پہ جانا ہے، ہم نے مچھلی پکڑ جانا ہے، 1 ہفتے کا ٹور ہے، 1 ہفتے کے بعد آئیں گے تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ میں نے چائے کا کپ وہیں رکھا اس بندے کے پیچھے، تھوڑی دور آگے گیا تو میں نے بولا السلام علیکم بھائی، کہتے وعلیکم السلام بھائی۔ مکرانی اسٹائل کا تھا وہ بندہ۔ تو وہ جناب کہتا ہے آپ مجھے جانتے ہیں؟ میں کہا نہیں بھائی میں تو آپ کو نہیں جانتا۔ تو میں نے بولا میں بڑی مشکل میں ہوں۔ کہتا بھائی دیکھو میں سیدھا بندہ ہوں، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، غریب آدمی ہوں آپ کی طرح، میں پیسے میں ویسے میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں پیسے مانگنے ہی آیا تھا۔ میں نے بولا نہیں بھائی مجھے پیسے نہیں چاہیے، تھوڑی مدد چاہیے اخلاقی طور پہ اور انفارمیشن چاہیے۔ کہتا بولو۔ میں نے بولا یار میں دبئی میں تھا، وہاں پکڑا گیا، واپس آ گیا، تو بجائے اس کے کہ میں بات ختم کرتا، کہتا ہے تم اب واپس جانا چاہتے ہو؟ میں نے بولا ہاں۔ تو میری کیا مدد کر سکتے ہو؟ بولا یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے بھائی، زبان کا پکا ہوں، جو بات کروں گا سیدھی کروں گا، جو بات کروں گا آپ کے سامنے کروں گا۔
अपना नंबर दो, मैंने वही धोबी का नंबर दे दिया। वो भाई साहब चले गए, मैं फिर शाम को चलता चलता वापस आ जाना। शाम को वो, क्योंकि वो लोग ड्यूटियों से वापस आते थे, फिर डेरे में चाहे हंसी मजाक होना, नहीं तो मैंने सोया रहना। कभी कभी 4 बजे तक रात को सोना, उनके साथ ही सोना। जब वो लेट सोते थे 12-1 बजे, तो मैंने फिर दूसरे दिन 4 बजे 5 बजे जाके उठना, वो भी उन्होंने आके उठाना। दिलासा भी देते थे, हौसला भी देते थे। तो उस ज़माने में फ़ोन बड़ा मुश्किल होते थे करने, आवाज़ सही जाती नहीं थी, टेली कम्युनिकेशन इतना अच्छा नहीं होता था। तो 1-2 दफ़ा मैंने फ़ोन किया, माँ से बात की। माँ बेचारी को क्या पता कहाँ से बोल रहा है कि क्या बात है बेटा, तुम ठीक हो? पता नहीं माँओं को क्या शक पड़ जाता है। तो मैंने बोला ठीक है, सेहत ठीक है, खाते पीते ठीक हो? मैंने हाँ अम्मा जी मैं ठीक हूँ, मैं थोड़े दिन के लिए ना ज़रा दूसरे रियासत में जा रहा हूँ, तो मैं थोड़ा, मेरा टेलीफोन नहीं आएगा, तो घबराना नहीं है, इंशाल्लाह पैसे टाइम से आपको पहुँच जाएंगे। मैंने जनाब इतनी देर में, मेरे वो जो दुबई में डेरा था, सारे मुझे फ़ोन करते, मेरी खैर खैरियत पूछते, मैं भी उनको फ़ोन करता, तो सब बातें होती रहती, तसल्ली रहती। एक दिन जनाब मुझे फ़ोन आ गया, भाई तुम कमाड़ी पहुँच जाओ। मैंने बोला कमाड़ी, वो कमाड़ी कह रहा हूँ, वो इनकम टैक्स, जहाँ हम लोग सामान भेजते हैं ना, जहाँ उसका कस्टम पेड करते हैं, वो कस्टम वाली बिल्डिंग के गेट पे मैं तुम्हें मिलूँगा। आके उनको बोलना कि हमने यार नाम भूल गया, सॉरी, दादा दादा को मिलना है। वो मकरानी स्टाइल तो लगा, मैंने बोला अच्छा। खैर मैं गया, मैं उस वहाँ पहुँच गया, जाके मैंने उस गेट कीपर पे बोला मैंने दादा को मिलना है। तो वो एक बूढ़ा सा आदमी निकल आया, वो जिस बंदे को मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वो नहीं था। कहता मेरा नाम दादा है। मैंने बोला जी ऐसे, वो नाम मुझे याद था उस वक्त। मैंने बोला, उसने मुझे बोला टेलीफोन नंबर दिया था, तो बोला कल उसका फ़ोन आया कि ये इस जगह पे पहुंच जाओ। तो कहता ठीक है, मैं समझ गया हूँ, आपका नाम ये है। मैंने बोला ये। उसने बोले बेटा बात ये है कि मैंने बात की है, तो तुम आज यहीं रहो। मैंने बोला जी मैं यहाँ कैसे रहूँ, मैं तो सामान नहीं लेके। कहता मैंने तो बोला था आ जाओ, तो पूरा सामान लेके आना था। मैंने बोला जी मैं कब तक आ जाऊँ? कहता तुम्हारे पास 4-5 घंटे, शाम 4 बजे तक तुम पहुँच जाओ। मैं वापस गया डिग रोड, तो डिग रोड से वापस आया, अपना बैग वैग लिया। उन लड़कों को भी नहीं बताया मैंने, क्योंकि घर पे कोई भी नहीं था। साथ जो था धोबी था, उसको बताया कि भाई मुझे कॉल आ गई है, एक बंदे ने बुला लिया मुझे, वो लॉन्च पे मुझे कहीं ये सरहद पार करवाएंगे। तो मैं वहाँ से उनके पास पहुँचा। वो लोग शाम को, उसने एक वो अपनी साइकिल के पीछे बिठाया, तो वो चलना शुरू हो गया। चलते चलते एक जगह पे रुके, वहाँ उसने साइकिल खड़ी की, वहाँ से फिर उसने रक्षा लिया। रक्षा रक्षा था या टांगा, वो दूसरा था, वो जिसके आगे गधे बंधे होते हैं, वो वैसा रेड़ा, रेड़ा जिसको हम पंजाबी में बोलते हैं। उस पे बैठे, चलते चलते फिर एक रोड आई, रोड पे हमने बस पकड़ी। बस पकड़ने के बाद कुछ तकरीबन रात का, आप ये सोचे कि शाम को 4 बजे मैं उसके साथ निकला। चलते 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 वो समुंदर सिटी से बाहर निकल गया काफ़ी। अब मुझे याद नहीं है, अंधेरा था हल्का हल्का। वो एक जगह पे जाकर रुक गया। उस जगह पे सिर्फ एक ही दिया जल रहा था, एक वो खैमा सा था, झोंपड़ी स्टाइल की। बोटें थी, सामने समुंदर था। वहाँ जाके वो बैठ गया। उसने आवाज़ दी, अंदर से बंदे आए, कहता है बच्चे को सोने की जगह दो। तो वो मेरी तरफ देखने लगा, फिर उसकी तरफ देखे। वो कहता है मेरा अपना बच्चा है, इसको याद रखो, मैं इधर बाहर फट्टे पे सो जाता हूँ। और मैंने बोला जी मुझे गर्मी लग रही है, मैं भी इधर बाहर, मैं डरता था एक्चुअल। तो मैं भी बाहर एक और फट्टा था, उसके ऊपर लेट गया। सुबह उन्होंने मुझे उठा दिया। सुबह उठा के वो बोला बेटा मैं अब जा रहा हूँ वापस, मैंने बंदे से बात कर ली है, मैं कल शाम को फिर आऊँगा, तुम कल शाम तक यहीं रहना। मैंने बोला ठीक है। उनको बोल के गया। वो झोंपड़ी वाला जो है, वो उसको बोला कि इस बच्चे का पूरा ख्याल रखना है, मैं शाम को 4 बजे। कहता दादा जैसे आप बोलो मैं वैसे ही करूँगा। मैं वो दिन कैसे बड़ी मजबूरी, बड़ी परेशानी में गुजारा। सोचता रहा कि आगे से कैसा सफ़र होगा, कैसा ख़तरनाक है, मरने का अमकान कितने हैं, ये जो भी सोचता है। डरा हुआ था, बात ना करूं किसी से, डरा डरा सबसे की तरफ भी देखूं।
خیر 11-12 بجے وہ جو بندہ ادھر کام کرتا تھا اس کی بیوی آئی کھانا لے کے. اس نے شاید میسج بھیجا تھا کسی کے تھرو، یا اس زمانے میں تو موبائل وغیرہ ہوتے نہیں تھے. بار وہ لے کے آئی، آ کے مجھے اس نے سر پہ ہاتھ پھیرا، مجھے اس نے اپنی زبان میں پوچھا تو وہ ہنس پڑا. کہتا ہے اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، یہ نہیں بولتا یہ ہماری زبان. تو وہ کہتا ہے یہ پوچھ رہی ہے بیٹا آپ کیسے ہیں، کوئی پریشانی تو نہیں ادھر، یہ میں کھانا لے کے آئی ہوں آپ کھا لو. تو تمہاری ماں نے تمہیں اتنی دور بھیج دیا ہے. تو یہ جو عورتیں ایک ماں ایک دوسرے ماں کے بچے کے بارے کوشچن کر سکتی ہے یا پوچھ سکتی ہے. تو انشاءاللہ 5ویں قسط میں یہاں سے میرا اگلا سفر بڑا خطرناک ہے، بڑا تکلیف دہ ہے، بڑا اذیتناک ہے. تو میں 5ویں قسط میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اس وقت تک خدا حافظ. اگر زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.